बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कुकिंग क्रिस्पी फूड में आपका वेलकम है। मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ एक और रेसिपी के साथ। मैं आपके साथ आज मिलकर बनाऊँगी चिकन बिरयानी, जिसके लिए मैंने चिकन लिया है 1 किलो। इसको मैंने धो के अच्छे से साफ़ कर लिया है। साथ ही मैंने चावल लिए हैं 1 किलो। इसको मैंने अच्छे से साफ़ करके आधे घंटे के लिए भिगो दिया था। उसके साथ ही हमने लिए हैं टमाटर, ये आधा किलो टमाटर हैं, और आधा किलो ही हमने प्याज लिए हैं, क्योंकि हमें कौरमा ज़्यादा चाहिए, क्योंकि जितना कौरमा होगा उतने ही हमारे चावल ज़्यादा मसाले वाले बनेंगे। साथ ही हमने मसाला जात लिया है, जो आप देख सकते हैं। मिर्चें ली हैं हमने, सुरख मिर्च ली है। इसके साथ ही हमने बिरयानी मसाला थोड़ा सा ऐड किया है। हल्दी ली है हमने आधा टेबल स्पून, ज़ीरा लिया है 1 टेबल स्पून, नमक हस्बे ज़ायका, सूखा धनिया लिया है कुटा हुआ, और काली मिर्च आधा टेबल स्पून। साथ ही हमने ये इमली और आलू बुखारा थोड़ा सा लिया है। चलिए हम अपनी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। एक साइड पे हमने पानी को गर्म होने के लिए चढ़ाया हुआ है। इसके अंदर हम डालेंगे 2 टेबल स्पून हमने डाला है जी कड़ी पत्ता, 1 डाला है, लौंग है, और नमक 2 टेबल स्पून हमने सब कुछ इसके अंदर ऐड कर दिया है। 2 चम्मच हम इसके अंदर डालेंगे जी कुकिंग ऑयल के। साथ ही 2 टेबल स्पून हम इसमें डालेंगे नींबू का रस। इससे ये होगा कि हमारे चावल जो है चमकदार बनेंगे और टूटेंगे नहीं। हमारा पानी बॉयल हो चुका है। हमने चावल धो के रखे थे, इसको हम अंदर डालेंगे। हमने देचकी के अंदर ऑयल को डाला है, इसको अच्छे से गर्म होने देंगे। हम अपनी प्याज को थोड़ा मोटा ही काटेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। हमने अपने प्याज काट लिए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा 5 मिनट का दम चावलों का आ चुका है। अपना दम खोलेंगे और 90% चावल हमारे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसको छान लेंगे, पानी अलग कर लेंगे, क्योंकि 1% जो हमारे थोड़ा चावल कच्चा रह गया वो हमारा उसके अंदर जब हम दम देंगे कौरमे के साथ तय लगाएंगे तो उस टाइम हमारा चावल हो जाएगा। अब साथ ही हम अपना अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, उसको मिक्स करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे प्याज ब्राउन हो गए हैं। अब अपना चिकन हम इसके अंदर डालेंगे और उसको फ्राई करेंगे। चिकन को हमने प्याज के साथ ही ब्राउन करना है। इसको इस टाइम तक भूनना है ताकि इसकी स्मेल ख़त्म हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा चिकन काफ़ी हद तक फ्राई हो गया है, इसकी स्मेल ख़त्म हो चुकी है। अब इसके अंदर हम टमाटर ऐड करेंगे। तकरीबन टमाटर हमारे आधा किलो हैं। साथ ही हमारे जो सारे मसाला जाते हैं वो हम अंदर डालेंगे।
یہ ہمارا جو ہے املی اور آلو بخارا ہم نے رکھا تھا، یہ املی کا پانی جو نکالا تھا وہ بھی ڈالیں گے، تو اس کو اچھے سے مکس کر لیں گے۔ A few moments later. بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہمارا 5 سے 10 منٹ کا دم آ چکا ہے، اب ہم اتاریں گے۔ ہمارا قورمہ تیار ہے بالکل، آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے بالکل آئل اپنا الگ کر دیا ہے، ماشاءاللہ بہت پیارا کلر لگ رہا ہے، خوشبو بھی بہت اچھی آ رہی ہے۔ اب اس کے اندر ہم 2 ٹیبل سپون ڈالیں گے لیمن جوس، اس سے اس کا ٹیسٹ اور بھی زیادہ اچھا ہو جائے گا۔ اگر آپ لیمن جوس نہیں ڈالنا چاہتے تو آپ سویا سوس اور چلی سوس اندر ڈال سکتے ہیں، اگر وہ بھی نہیں ڈالنا چاہتے تو آپ اس کے اندر سرکہ بھی ڈال سکتے ہیں، اس سے بھی اس کا ٹیسٹ بہت اچھا ہو جائے گا۔ اب ہم اپنی چاولوں کا دم لگاتے ہیں۔ ہم اپنی چاولوں کو تہہ دیں گے۔ اب ہم نے نیچے چاولوں کی تہہ لگائی، دیچکے میں آئل لگایا، پھر اندر ہم نے چاول ڈالے ہیں، اس کے اوپر اب ہم اپنا قورمہ ڈالیں گے۔ پھر ہم تہہ اوپر چاولوں کی لگائیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں چاول جڑے ہوئے نہیں ہونے چاہیے، اگر کوئی آپ کے چاول ایسے ہیں تو آپ اس کو پہلے سے ہی کھول لیں۔ ویسے تو ہم نے جو لیمن جوس ڈالا ہے اس کی وجہ سے ہمارے چاول جو ہیں وہ جڑیں گے نہیں، یعنی کہ پننا پکڑ لیا ہے۔ اس پہ ہم اپنے چاولوں کو دم دیں گے۔ اپنا سارا قورمہ جو ہے باقی بچا ہوا اوپر ڈال دیں گے۔ اور ہم تقریباً اس کو 10 منٹ کا دم لگائیں گے۔ دم دینے کے بعد آپ اس کے اوپر کوئی وزنی چیز رکھ دیں۔ ملتے ہیں آپ سے 10 منٹ کے بعد۔ چولہے کی آنچ ہم نے نارمل سی رکھنی ہے، بالکل دم ہے ہمارا اس لیے، کیونکہ ہمیں تیز چولہے کی آنچ نہیں چاہیے۔ ملتے ہیں آپ سے 10 منٹ کے بعد۔ A few moments later. ہمارا جو ہے 10 منٹ کا دم چاولوں کو آ چکا ہے۔ اب ہم اپنا دم کھولیں گے اور آپ کو دکھاتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے چاول اچھے سے ہم مکس کر لیں گے تاکہ زیادہ چاول سفید نہ رہیں، لیکن احتیاط سے کہ چاول ٹوٹے نہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت لگ رہی ہے۔ آپ ہماری ویڈیو کو دیکھیے گا، لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جہاں بھی رہیں خیر و عافیت سے رہیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔